साइट्स एंड साउंड्स ऑफ पाकिस्तान पे सबसे ज्यादा देखे जाने वाली वीडियोस आपके सामने पेश कर रहा हूँ। हियर इज टॉप 10 वीडियोस। नंबर 10, प्री पार्टीशन सिख हाउस इन सुखो पंजाब। ये वीडियो मैंने 4 साल पहले रिकॉर्ड की थी। मैं गया था सुखो शहर, वहाँ पे मैंने मकामी लोगों से बातें की और उन्होंने बताया कि यहाँ पे एक घर मौजूद है जो पहले किसी बहुत बड़े कारोबारी सिख का था। ये वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, इसके हैं 4,33,000 व्यूज़। इसका मेन दरवाजा ये था। अच्छा, ये वैसे टिपिकल प्री पार्टीशन दरवाजे हैं। लेट्स गो डाउन द मेमोरी लेक। ओके, यूनिक। नंबर 9, कृष्णा मंदिर इन रावलपिंडी। जी हाँ, पाकिस्तान में भी मंदिर है और रावलपिंडी में भी मंदिर है, फंक्शनिंग मंदिर। बहुत से लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं उनको अभी तक यकीन नहीं आता, वो समझते हैं कि ये सारे एक्टर्स हैं, इट्स ऑल फेक। और लेकिन आप खुद फैसला कीजिए ये एक्टर्स हैं या नहीं। इस वीडियो के भी तकरीबन 4.5 लाख व्यूज हैं। नंबर 8, गावल मंडी लाहौर फूड स्ट्रीट। मेरा ये वीडियो लाहौर फूड स्ट्रीट का सबसे पहला वीडियो था जो बहुत ज़्यादा चला। इसके व्यूज़ 4,70,000 हैं। ये वीडियो 9 साल पुराना है। नंबर 7, ये वीडियो मैंने बहुत ही कैजुअली रिकॉर्ड किया, मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि ये चलेगा। यकीन माने ये वीडियो सिर्फ 3 महीने पुराना है और इसके ऑलरेडी 4,90,000 व्यूज़ होने वाले हैं। मुझे कुछ समझ नहीं आती इस वीडियो में क्या बात है, लेकिन पीपल लाइक सेंसेशन। सो इस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिएगा और मुझे बताइएगा कि इस वीडियो में क्या ख़ास बात है। ब्रेक काम छोड़ दीजिए। ब्रेक काम पे है जो वीडियो बनाने का मकसद था। नहीं सर, आप इसको बंद कर सकते हैं। की बात करें नहीं, इसके क्या हुआ, क्या ब्रेक फेल हुई है, यही तो पूछ रहा हूँ ना। तो आप डरते क्यों? नहीं, डरने की क्या बात, आप मतलब की बात है ना, वीडियो बनाने का मकसद है। वीडियो बना रहा हूँ ना यार। नहीं, आपको अपना पता है कौन है। नंबर 6, चलो मैं थोड़ी सी ऊंट पटवारी बोल रहा हूँ। जिसकी पटवारी पसंद है, जिसकी सराइकी सॉन्ग्स पसंद हो, उन्हें की एक वीडियो बहुत अच्छा लग सी। ये वीडियो भी 2 साल पुराना है, इसने व्यूज़ तकरीबन 6,22,000 न। तो ये वीडियो मैं ट्रांसलेट भी किया है, उम्मीद है कि तुझे ये पसंद आ सी। नंबर 5, आए मैं आपकी मुलाकात कराता हूँ इनसे जो कि आजकल तकरीबन 112 साल के हैं। बहुत कम लोगों को यकीन है, लेकिन मेरे लिए एज ज़रूरी नहीं है। मेरे लिए ये ज़रूरी है कि ये इतनी उम्र में अभी भी काम करते हैं। इसके तकरीबन 6,70,000 व्यूज़ हैं। ये मैंने 4 साल पहले रिकॉर्ड किया था। इसके बाद भी मैंने पार्ट 2 इनका रिकॉर्ड किया है, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। ही लिव्स इन गुजर खान। पार्टीशन तो पहले किस तरह से गुजर खान? गुजर खान पहले बिल्कुल कोई थोड़ी आबादी सी और बड़े मंडी बहुत मशहूर है गुजर खान दी, और मामूली जे मकान सन। इसलिए कम अज़ कम
اسلامآباد تقریباً ملے جلے. اچھا. نمبر 4 بادامی باغ لاری اڈا بس اسٹاپ لاہور میں. یہ ویڈیو میں نے 3 سال پہلے ریکارڈ کیا تھا, اس کے 680,000 ویوز ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ بہت پرانا اڈا ہے, بس اسٹاپ ہے, اس کی اپنی چارم ہے. نمبر 3 میرا یہ ویڈیو جس میں یہ بزرگ پری پارٹیشن سٹوریز بتا رہے ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ مان موہن سنگھ کو بھی جانتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ یہ ویڈیو اس لیے پاپولر ہوا ہے اور ان بزرگوں نے ایک ایسی بات کہی ہے جو ہر کسی کے دل کو ٹچ کرتی ہے. ڈزنز آف لوگوں نے مجھے کامنٹس کر کے بتایا کہ یہ ویڈیو دیکھ کے ان کو رونا آ گیا. میں نے پوچھانا, میں نہیں انہیں پوچھانا, انہیں آواز دی مجھے, او یار کمپنی دا لیا, او تو نے پوچھانا. اچھا تو پھر میں پوچھانا انہوں بڑیاں گپا ماریاں اور اس میں نے کہا یار دیکھ یہ لڑائی ہو رہی ہے تو دلی اور اسلام آباد کی ہو رہی ہے, یہ لڑائی میری تیری نہیں ہے, ہم دونوں بھائی ہیں. اس کے یہ لفظ تھا اس وقت, انہوں نے کہا بھائی لڑائی کرتے ہیں تو وہ دلی والے اور اسلام آباد والے کرتے ہیں. نمبر 2 5 سال پہلے جب میں پاکستان گیا تھا تو میرا یہ جہاز PK 738 6 گھنٹے لیٹ ہو گیا تھا. ڈزنٹ میٹر, میں پاکستان چلا گیا تھوڑا سا فرسٹریٹڈ, لیکن جب میں واپس آیا تو مجھے پتا چلا یار آئی کین آسک دیم منی بیک. یورپین ایئرپورٹ پہ جو بھی جہاز لیٹ ہو جائے مور دین 5 آورس دین یو کین آسک دیم ریفنڈ. اس کے بعد فلائٹ اسٹاپ ہو گئی. از اٹ بیکاز آف می؟ آئی ڈونٹ تھنک سو, بٹ یو ڈیسائڈ. پاکستان انٹرنیشنل کی جانب سے کیپٹن رسل زیدر ان کا میں کو شامل کرتے ہیں. ہم 10,000 میٹر کی بلندی پر پرواز کرتے ہوئے ان شاء اللہ Here comes the winner number 1. اس ویڈیو کے 1.4 million views ہیں. 3 سال پہلے اس کی میں نے ریکارڈنگ کی ہے اور بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ یار یہ میٹرو تو نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ یار آپ پلیز کیپشن پڑھ لیا کرو, اٹس میٹرو بس. آئی ہوپ یو ویل لائک دس ویڈیو اینڈ فائنڈ آؤٹ وائی دس واز نمبر 1 ویڈیو. اگر آپ امپرومنٹ لانا چاہیں تو کیا مسنگ ہے آپ سمجھتے ہیں اس میٹرو سسٹم میں, کیا امپروو ہونا چاہیے سسٹم میں, یا بسیں ٹھیک ہیں؟ بسیں ٹھیک ہیں, سسٹم خراب ہے یا ٹھیک ہے؟ میرے خیال سے ٹکٹ آفس جو ہے اس کو اگر آپ جو ہے نا ڈیجیٹل کر دیں, یعنی ٹکٹ وغیرہ آٹومیٹک ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے, اس میں رش کم ہو جائے گا. ڈو یو اگری ود دس ٹاپ 10 اور ناٹ؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نمبر 1 ویڈیو کون سا ہونا چاہیے؟ پلیز مجھے کامنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرے باقی ویڈیوز کیسے لگے. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم کے لیے اللہ حافظ. میرے چینل کو سبسکرائب کریں, آنے والی ویڈیوز کو پہلے دیکھنے کے لیے بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا.